सूरह वल फज्र में कहा अलम तरा कैफा फ़अल रब्बुका बिआद, क्या तुमने नहीं देखा कि तुम्हारे अल्लाह ने आद की कौम के साथ क्या किया, उन्हें तबाह बर्बाद कर दिया। क्या तुम्हारे अल्लाह ने समूद को बर्बाद नहीं किया? क्या फिरौनों को बर्बाद नहीं किया? अल्लज़ीना तगौ फिल बिलाद, ये वो थे जो शहरों में सरकशी कर रहे थे। पूरी आयतें मैंने नहीं पढ़ी। तुग़यान के मानी सरकशी। ये कौम आद के लोग, ये कौम समूद के लोग, ये फिरौन, ये सरकशी कर रहे थे शहरों में, हमने इन्हें तबाह कर दिया। अल्लज़ीना तगौ फिल बिलाद, ये तुग़यान कर रहे थे। ठीक, ये याद रखना सूरह वल फज्र। और अब सूरह वश्शम्स में कहने लगा कज़्ज़बत समूद बितग़वाहा, समूद ने तुग़यान किया, सरकशी इख्तियार की। उनका रसूल चीखता रहा नाक़त अल्लाह व सुक़याहा, ऊँटनी याद है ना हज़रत सालेह की जो मोजज़े के तौर पे आई थी। उनका रसूल चीखता रहा, भाई तवज्जो रखना, चीखता रहा नाक़त अल्लाह, ये नाका अल्लाह का है, ये ऊँटनी अल्लाह की है। नाक़तुल्लाह कुरान में लिखा है, ये जो मोजज़े के तौर पे नाका आया, नाम क्या है उसका? नाक़तुल्लाह। कभी अल्लाह ने उस पर सवारी की? नहीं की ना, नहीं की। कभी अल्लाह ने उस ऊँटनी का दूध पिया? नहीं पिया। तो ये अल्लाह का नाका कैसे हो गया? कहा भाई ऐसे अजायब दिखलाए कि अल्लाह ने कहा कि ये नाक़तुल्लाह है, तो नाक़तुल्लाह तो सबकी समझ में आ गया, यदुल्लाह आज तक किसी की समझ में ना आया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वश्शम्सि वज़ुहाहा वल क़मरि इज़ा तलाहा वन नहारि इज़ा जल्लाहा वल लैलि इज़ा यग़शाहा वस समाइ वमा बनाहा वल अर्ज़ि वमा तहाहा वन नफ्सिन वमा सव्वाहा फ़अल्हमाहा फ़ुजूरहा व तक़वाहा क़द अफ़लहा मन ज़क्काहा व क़द ख़ाब मन दस्साहा कज़्ज़बत समूद बितग़वाहा इज़ इंबाअस अश्क़ाहा व क़ाल लहुम रसूलुल्लाह नाक़तल्लाहि व सुक़याहा। वो सरकशी करते रहे, उस कौम के लोग सरकशी करते रहे। उनका रसूल साले पुकारता रहा ये अल्लाह का नाका है, इसका भी एहतराम करो, इसके घाट का भी एहतराम करो। फ़कज़्ज़बूहु, पूरी कौम ने मिलकर नाक़े साले की टांगें काट दी और पूरी कौम ने उसकी तकज़ीब की। मुझे माफ़ कर देना, कुरान है, कहानी नहीं है। मैं मुबालगा कर सकता हूँ, तुम मुबालगा कर सकते हो, एक हो उसे 5 बना के बता सकते हो, 5 को 10 बना के बता सकते हो, लेकिन जब कुरान कह दे तो वो हतमी है। फ़कज़्ज़बूहु फ़अक़रूहा, उन्होंने साले को झुठला दिया। किसने? साले के कौम वालों ने। फ़अक़रूहा, और साले की ऊँटनी को उन सब ने मिलकर उसकी टांगें काट दी। या रोक रहा हूं मैं, अक़रूहा, सारी कौम ने मिलकर नाक़े साले की टांगें काट दी। मुझे बतलाओ, तारीख से तो कुछ थोड़ी वाक़फियत होगी ना, सबने मिलकर काटी थी? एक था, कुल एक था। साजिश में 3 शरीक थे, टांगे काटने वाला एक था, और तारीख में उसका नाम भी है क़ीदार, काफ ये दाल अलिफ रे, क़ीदार। तो टांगे काटी क़ीदार ने, और अल्लाह ने इल्जाम लगाया 100% कौम पर। तो ये हुआ क्या? हुआ ये कि चूंकि पूरी कौम उस अमल कत्ल से राजी थी, इसलिए अल्लाह ने सबको कातिल करार दिया। अब जो भी कत्ल अली से राजी हो, चाहे वो दमिश्क का हो या मदीने का, इल्जाम कत्ल अली में बराबर का शरीक है। कज़्ज़बत समूद बितग़वाहा अल्लज़ीना तग़ौ फ़िल बिलाद, सूरह वल फज्र, सूरह वश्शम्स। और अब वो पहला सूरा जो पैगाम के तौर पे आया, और मैंने बार बार अपने सुनने वालों की खिदमत में अर्ज़ किया, उसकी 7वीं और 8वीं आयत, कल्ला इन्नल इंसान लयतग़ा अन रआहु इस्तग़ना। देखो इस इंसान को क्या हो गया है, ये अपने आप को मुस्तग़नी पाकर, बेनियाज पाकर बहुत ज्यादा सरकशी करने लगा है। तो तुम्हारा मिजाज है सरकशी। जरा सी दौलत आई, सरकश हो गए। जरा सा इक़्तिदार मिल गया, किसी महकमे की अफसरी मिल गई, सरकश हो गए। थोड़ी सी ताकत आ गई, सरकश हो गए। भाई यही तो है ना, भाई सुनना, छोटा सा किसी सूबे का वजीर आला, सरकश हो गया। भाई अजीब बात है, किसी छोटे से मुल्क का सदर, सरकश हो गया। तो सरकशी जरा सी बात पे आ जाती है। वो रसूल, आखिरी सूरा सुनो नुज़ूल तरतीब का, आखिरी सूरा जानते हो ना, पहला सूरा सूरह अलक, आखिरी सूरा सूरह नस्र, आखिरी है ये, इसके बाद कोई सूरा नाज़िल नहीं हुआ। रसूल नबी थे, कायनात के सबसे बड़े इंसान थे, खातमुन नबीयीन थे, और अब उन्हें हुकूमत भी मिल गई,
मदीना उनके कंट्रोल में, मक्का उनके कंट्रोल में, पूरा अरब उनके कंट्रोल में बादशाह हो गए ना। और अब आवाज़ दी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह व रअयत अन्नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा। हबीब फतह आ गई, हबीब मदद आ गई। हबीब जब तू देखे कि लोग फौज दर फौज अल्लाह के दीन में दाखिल हो रहे हैं तो अब तो सब कुछ हो गया ना। फतह भी आ गई, नुसरत भी आ गई, लोग भी मुसलमान हो गए। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका। हबीब अब अपने रब की तस्बीह कर, उसकी हमद कर, वस्तगफिर हो और इस्तिगफार कर। इन्नहु कान तव्वाबा। अल्लाह तौबा को बेहतरीन कबूल करने वाला है। तो थोड़ी सी ताकत पर ये इंसान है तुग़यान करता है, और बड़ी ताकत पर मोहम्मद इस्तिगफार कर। ये आयत का टुकड़ा ज़हन में रहे, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर हो। इस्तिगफार के मानी क्या है? गुनाहों की तौबा। चलो ये यही सही, गुनाहों की तौबा, इस्तिगफार। रसूल ने कौन सा गुनाह किया था? कौन सा गुनाह किया था जिसकी तौबा अल्लाह करवा रहा है? सवाल है ना कि कौन सा गुनाह किया था जिसकी तौबा करवा रहा है अल्लाह, जिसके लिए इस्तिगफार करवा रहा है? अली एक मकाम पर तशरीफ फरमा थे और बड़े बड़े साहबे किराम जिन्हें कुरान फहमी का दावा था कि हम कुरान समझते हैं, वो अली के पास बैठे थे। भाई सुनना, नाम नहीं लूंगा, जाओ देखो तारीखों में यह वाकया। इस्तिगफार ध्यान में रखना। इस्तिगफार के मानी मगफिरत की दुआ, मालिक माफ़ कर दे, मालिक बख्श दे। इसके मानी है कि हम रुजू कर रहे हैं परवरदिगार की बारगाह में, और यह है इस्तिगफार। इसे ध्यान में रखना। एक शख्स आया और कहने लगा, या अली मैं बहुत गुनहगार हूँ, कोई तरीक़ा बतला दो कि मेरे गुनाह माफ़ हो जाएं। कहा इस्तिगफार कर। चला गया, शुक्रिया, आपने एक तरीक़ा बतला दिया, मैं इस्तिगफार करूँगा, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह। सुनना भाई सुनना, अभी वो गया भी नहीं था पूरी तरह कि एक शख्स आ गया, या अली बड़ी मुफलिसी है, 3 वक्त का मुकम्मल तरीके से नाश्ता, दोपहर का खाना, रात का खाना ये नसीब नहीं होता, कोई तरीक़ा बतला दो। कहा इस्तिगफार कर। इतनी अजीब बात है। उसने कहा अली बहुत शुक्रिया, गुनाह है इस्तिगफार कर, रोटी नहीं है खाने को इस्तिगफार कर। कोई और आया, एक ही निशस्त का वाक़या है। कहा या अली औलाद नहीं है। कहा इस्तिगफार कर, इस्तिगफार कर, अल्लाह औलाद देगा। अब वो जो लोग बैठे थे ना अली के चारों तरफ, कान खड़े हो गए कि भाई ये क्या कर रहा है? जो आया इस्तिगफार कर, गुनाह है इस्तिगफार कर, औलाद नहीं है इस्तिगफार कर, माल नहीं है इस्तिगफार कर। अजीब बात है ना। अच्छा, अभी एक ने दूसरे को देखा कि भाई ये क्या हो रहा है, इतने में कोई और आया। कहा या अली मैंने बड़ी मशक्क़त से एक बाग लगाया था और वो बाग तैयार हो गया था, लेकिन या अली एक ऐसी बात समूम चली, एक ऐसी आंधी आई कि वो बाग जल गया। कहा इस्तिगफार कर, ठीक हो जाएगा। यानी अजीब है ये वाकया, तारीख का ये वाकया इस काबिल है कि इसे ज़हन के अंदर महफूज रखो। जानते हो वो जो अली से मोहब्बत करने वाले दोस्त बैठे थे ना, उन्होंने अली का घुटना दबाया कि मैं ये क्या कर रहे हो, गुनाह है इस्तिगफार कर, दौलत नहीं है इस्तिगफार कर, औलाद नहीं है इस्तिगफार कर, बाग जल गया इस्तिगफार कर। अभी वो उठा भी नहीं था कि गांव के कुछ लोग आ गए, मदीने के करीब के गांव के, और कहने लगे या अली तुम्हारे पास शिकायत लेके आए हैं। कहा क्या? कहा बड़ी मेहनत से हम पूरे गांव वालों ने एक नहर खोदी थी और नहर खोद कर गांव तक लाए थे। कहा फिर? कहा वो खुश्क हो गई। कहा इस्तिगफार करो, कहा इस्तिगफार करो। उनका बहुत शुक्रिया, वो चले गए। जब चले गए तो वो दोस्त बोले अली के जो करीब पहलू में बैठे हुए थे कि या अली तुमने क्या किया? तौबा करनी है, गुनाहों की इस्तिगफार करो, माल चाहिए इस्तिगफार करो, दौलत चाहिए इस्तिगफार करो, बेटा चाहिए इस्तिगफार करो, बाग चाहिए इस्तिगफार करो, नहर चाहिए इस्तिगफार करो। ये तुम कर क्या रहे हो? कहा तुमने कुरान नहीं पढ़ा? बस देखना भाई, अली ने कहा से आयत कोट की, सूरह नूह, इस्तगफिरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा। इस्तिगफार करो, वो बख्शने वाला है। युमदिदकुम बिअमवाल, इस्तिगफार करो तुम्हें माल देगा। वह बनीना, इस्तिगफार करो औलाद देगा। वह यजअल लकुम जन्नातिन, इस्तिगफार करो तुम्हें बाग देगा। वह यजअल लकुम अनहारा, इस्तिगफार करो तुम्हें नहरें देगा। आए मुबारका देख रहे हो, घुटना दबा के कह रहे थे ना ये अली क्या कर रहे हो? जब अली ने सूरह नूह की ये 2 आयतें मुसलसल, इस्तिगफार करो अल्लाह बख्शेगा,
استغفار کرو اللہ دولت دے گا، استغفار کرو اللہ اولاد دے گا، استغفار کرو اللہ باغ دے گا، استغفار کرو اللہ نہریں دے گا. کہنے لگے یا علی ایسا لگتا ہے کہ یہ آیت ہم نے آج ہی سنی ہے. مسکرائے، کہا نہیں سنی تو پہلے بھی تھی لیکن چونکہ دل پہ تالے تھے اس لیے سمجھ میں نہیں آئی. دیکھو یہ واقعہ بڑا مشہور واقعہ ہے علی کی زندگی کا، اور اسے یاد رکھنا، اسے گرہ میں باندھ لینا کہ کم از کم قرآن مجید کی ان 2 آیتوں کی روشنی میں یہ 5 جو چیزیں ہیں نا استغفار میں ان کی ضمانت ہے. اولاد کی، مال کی، استغفار کی، نہر کی، باغ کی، بھئی یہی تو انسانی زندگی کی ضروریات ہے نا، ان کی ضمانت ہے. تو استغفار کو اہم سمجھنا. رک جاؤ، بہت پڑھے لکھے ہو، اب تو لایا ہوں میں اس مرحلے پر. اچھا بھائی فرض کرو تھوڑی دیر کے لیے کہ میں نے کوئی گناہ نہیں کیا. ہر انسان گنہگار ہے معصوم کے علاوہ، لیکن میں مفروضہ فرض کرو اور مجھے ضرورت ہے بیٹے کی، تو میں استغفار کروں یا نہ کروں؟ کروں؟ کرنا چاہیے. گناہ تو میں نے کیا نہیں، میں نے گناہ نہیں کیا، لیکن بیٹا چاہیے استغفار کروں گا. اچھا میں نے گناہ نہیں کیا، دولت چاہیے میں استغفار کروں گا. میں نے گناہ نہیں کیا، مجھے باغ چاہیے میں استغفار کروں گا. تو استغفار فقط گناہ کے مقابلے پہ نہیں ہے، استغفار ایک مستقل عبادت ہے. اب سمجھ میں آیا کہ آل محمد کیوں استغفار کیا کرتے تھے. صحیفہ علویہ علی کو دعاؤں کا مجموعہ، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. اعتراض کرتے ہیں کہ اگر معصوم تھے تو یہ استغفار کیسا. صحیفہ کاملہ سید سجاد کی دعاؤں کا مجموعہ بھرا ہوا ہے استغفار سے. لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ اگر معصوم تھے تو استغفار کیسا. تو آج سمجھ میں آیا کہ استغفار فقط گناہوں کے مقابلے میں نہیں ہے، استغفار ایک مستقل عبادت ہے. اگر نعمت چاہیے تو استغفار کرو. بھائی توجہ رہے، اگر نعمت چاہیے تو استغفار کرو. اب جتنا بڑا انسان اتنا بڑا استغفار. تو آج جو نعمتیں ہیں یہ کیا تمہارے استغفار سے ہیں؟ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفرہ. حبیب استغفار کر. تجھے نعمتیں کتنی دے دی ہم نے، اب استغفار کر تاکہ نعمتیں باقی رہیں، نعمتیں جاری رہیں. تو اب استغفار کا فلسفہ بھولنا نہیں. فلسفہ استغفار کہ فقط گناہوں کی توبہ نہیں ہے، نعمت چاہیے استغفار کرو، دولت چاہیے استغفار کرو، اولاد چاہیے استغفار کرو. یہاں تک آ گئے. اور اب جانے کے بعد ایک آیت دیکھنا جو ہدیہ کر رہا ہوں، سورہ انفال قرآن مجید کا 8واں سورہ. ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان معذبہم وہم یستغفرون. سن حبیب، اللہ تیری امت پہ عذاب نہیں کرے گا جب تک تو موجود ہے. جب تک تو موجود ہے دنیا میں اللہ تیری امت پر عذاب نہیں کرے گا. اور سن حبیب، جب تو چلا جائے گا نا تو اگر یہ استغفار کرتے رہیں گے تو عذاب نہیں کرے گا. حبیب عذاب تیری امت سے 2 طریقے سے ٹالوں گا. تو ہے عذاب نہیں کروں گا، یا تیری امت استغفار کرے عذاب نہیں کروں گا. اب میرا جملہ سننا اور اس جملے کو ذہن میں رکھنا کہ پرانی قوموں پر جن باتوں پہ عذاب آیا ہے وہ ساری باتیں آج امت میں ہیں. قوم عاد پر جس لیے عذاب آیا وہ سبب آج موجود ہے. قوم سمود پر جو عذاب آیا اس کا سبب آج موجود ہے. فرعونوں پہ جو عذاب آیا اس کے اسباب موجود ہیں. روم پر جو عذاب آیا اس کے اسباب موجود ہیں. یہ ایک بڑا تفصیلی موضوع ہے. تو جن جن قوموں پہ عذاب آیا ہے وہ ساری چیزیں مسلمانوں میں موجود ہیں، ہے نا. اس کے باوجود عذاب نہیں آ رہا ہے. تو ہے کوئی ایسا جو کہہ دے کہ میرے استغفار سے رکا ہوا ہے؟ بڑے بڑے اولیاء ہیں، بڑے بڑے صوفیاء ہیں. کوئی مائی کا لال دعویٰ کرے کہ ہمارے استغفار سے رکا ہوا ہے، بس کسی میں جرات نہیں ہے. تو ہے کوئی محمد جیسا استغفار کرنے والا، چاہے سامنے ہو یا غیب میں ہو؟ کس پر؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ جو بقرات سامعین تشریف فرما ہوتے ہیں نا تو یہ بھی ایجنڈے کو معین کرتے ہیں. تو عذاب اس پہ آیا نہیں تھا، اس نے عذاب مانگا تھا. اور کمال ہے، خدا کی قسم کمال ہے. یعنی میں پریشان ہو گیا، کیا منکر توحید اس قابل نہیں تھا کہ اس پہ عذاب آئے؟
لا الہ الا اللہ کا منکر کیا وہ اس قابل نہیں تھا کہ اس پہ عذاب آ جائے؟ محمد رسول اللہ کا منکر کیا اس پر عذاب نہیں آنا چاہیے تھا؟ بھیا صرف علی ولی اللہ کے منکر پہ کیوں آیا؟ سورہ انبیاء کا آخری پیراگراف ہے، ان الذین سبقت لہم من الحسنی اولئک عنہا مبعدون لا یسمعون حسیسہا ولا یحزنہم الفزع الاکبر وہم فیما اشتہت انفسہم خالدون تتلقاہم الملائکۃ ھذا یومکم الذی کنتم توعدون۔ کچھ لوگ ہیں جو ماضی میں نیکیاں کر چکے، نئے کلمہ گو نہیں ہیں۔ اولئک عنہا مبعدون، ہم انہیں قیامت میں جہنم سے بہت دور رکھیں گے۔ یہ ہے کون جو جہنم سے بہت دور رکھے جائیں گے میدان حشر میں؟ تو یہ وہی ہیں جو دنیا میں نجاست سے بہت دور رکھے گئے۔ لا یسمعون حسیسہا، وہ جہنم سے اتنے دور ہوں گے کہ جہنم کی آواز بھی ان تک نہیں پہنچے گی۔ ولا یحزنہم الفزع الاکبر، اور محشر کا ہنگامہ انہیں پریشان نہیں کرے گا۔ وہم فی مشتہت انفسہم خالدون، اور ہم وعدہ کرتے ہیں کہ جب وہ میدان حشر میں آئیں گے تو جو وہ کہیں گے ہم کریں گے۔ ہم فی مشتہت انفسہم خالدون، جو وہ چاہیں گے میں کروں گا۔ اب میں واپس لے چل رہا ہوں سورہ حلقہ کی طرف، وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ۔ اے آل محمد، جو میں نے چاہا وہ تم نے کیا، اب قیامت میں جو تم چاہو گے وہ میں کروں گا۔ تو اب یہ جملے دونوں قرآن کے یاد رکھو گے، وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ۔ اے آل محمد، دنیا میں جو میں نے چاہا وہ تم نے کیا، اور اب آخرت میں ہم فی مشتہت انفسہم خالدون، آخرت میں جو تم چاہو گے وہ میں کروں گا۔ تو وعدہ کیا ہے کہ دنیا میں بھائی سننا جو اللہ نے چاہا وہ آل محمد نے کیا، اور آخرت میں جو آل محمد چاہیں گے وہ اللہ کرے گا۔ ٹھیک بھائی، توجہ رہے۔ وہ علی کی مولائیت کا انکار کرنے والا حارث ابن نعمان فہری، وہ کہنے لگا، بھائی توجہ رہے، وہ کہنے لگا کہ یا رسول اللہ، آپ نے کہا اللہ ایک ہے، مانو، ہم نے مان لیا، توحید کا قائل ہے۔ یا رسول اللہ کہہ رہا رسالت کا قائل ہے۔ یا رسول اللہ، آپ نے کہا نماز پڑھو، ہم نے نماز پڑھی۔ آپ نے کہا حج کرو، ہم نے آپ کے ساتھ حج کیا۔ تو توحید کا قائل ہے، رسالت کا قائل ہے، نمازی ہے، حاجی ہے، رسول کے ساتھ ہے، اللہ کو مانتا ہے، اللہ اس سے خوش ہے۔ توجہ رہے، اللہ کو مانتا ہے، اللہ اس سے خوش ہے، رسول کو مانتا ہے، رسول اس سے خوش ہے۔ علی کا دشمن ہے تو فیصلہ کس کے حق میں ہوا؟ بھائی یہی تو لانا تھا۔ دیکھو، بہت عجیب و غریب بات کہنے جا رہا ہوں میں۔ اللہ کو مانتا ہے، اللہ سے کوئی ناراضگی اس کی نہیں ہے، اللہ راضی ہے، محمد رسول اللہ راضی ہیں، لیکن علی راضی نہیں ہے۔ فیصلہ علی کے حق میں ہوا یا نہیں؟ اللہ راضی، علی ناراض، فیصلہ علی کے حق میں ہوا، وہی کر رہا ہے، وہی فیصلہ کر رہا ہے۔